आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। अगर शोहर कह दे कि मेरा तुम्हारा गुजारा नहीं हो सकता, कि क्या तलाक हो जाएगी? नहीं जी, इससे नहीं है। तो सुबह शाम मियाँ बीवी एक दूसरे को कह ही रहे होते हैं। जब मैं छोटा था तो मेरी माँ ने बाप से तलाक लेकर कहीं और शादी कर ली। अब मैं 13 साल का हो गया हूँ और अपनी माँ से मिलना चाहता हूँ। मेरा बाप और मेरी सौतेली माँ इसकी इजाज़त नहीं देते। मशवरा दीजिए। इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी माँ से मिलें, नहीं मिलेंगे गुनहगार होंगे। क़यामत में तबीयत से चित्रौल लगेंगे आपको। माँ का रिश्ता कभी भी नहीं भुलाया जा सकता, ना बाप का रिश्ता। अगर माँ ने बच्चे को रोका बाप से मिलने से तो बच्चे पर लाजिम है वो फिर भी बाप से मिले। बाप ने रोका माँ से मिलने से तो बच्चे पर लाजिम है वो फिर भी माँ से मिले। वो तो आपके लिए दोनों रिश्ते बराबर हैं। किसी एक रिश्ते को भी आप नाराज़ नहीं कर सकते। और अगर माँ मना करती है बाप से मिलने से तो माँ भी गुनाहगार होगी, और बाप मना करता है माँ से मिलने से तो बाप गुनाहगार होगा। तो आप पर लाजिम है कि माँ से भी मिलें, बाप से भी मिलें, वरना इसका अजाब दुनिया में भी आता है। माँ मिलते ही नहीं है, 20-20, 30-30 साल हो जाते हैं। माँ बाप में सेपरेशन होती है, माँ से नहीं मिल रहे होते बच्चे। भाई बाप के साथ रहते हैं तो 20 साल हो गया, माँ को नहीं देखा। भाई को जहन्नम को क्यों खरीद रहे हो अपने लिए, खुदा के बंदो। और बाज़ दफ़ा सेपरेशन के बाद माँ के पास चले जाते हैं, 20-20 साल हो जाते हैं, बाप से नहीं मिलते हैं। तो क्यों जहन्नम को हलाल कर रहे हो अपने लिए? तो अल्लाह ने वसीयत की है कि माँ और बाप दोनों का ख्याल करना है। वसीयत का लफ्ज़ हल्का लफ्ज़ नहीं है, बार बार कुरान में ताकीद की है। अगर नमाज में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना भूल जाएं और रुकू में चले जाएं तो क्या दोबारा खड़े होकर सूरत पढ़नी चाहिए? क्योंकि मैंने सुना है कि फ़र्ज़ के बाद वाजिब की तरफ नहीं लौटना चाहिए। मसला पहले भी मैं बता चुका हूँ, इसमें दलील से मैं पहले बता चुका हूँ इसमें क्या मसला है। उसूल यही है कि रुकू के बाद आप दोबारा खड़े हो जाएं और सूरत मिलाएं और आखिर में सजदा सहव कर लें। अगर बंदा भूले से बगैर वज़ू की नमाज़ पढ़ ले और बाद में याद आए कि मेरा वज़ू नहीं था तो क्या करना चाहिए? याद आए तो फिर वज़ू करके उस नमाज को लौटाना चाहिए। जो लोग रफ़ुल यदैन करते हैं क्या इनकी नमाज नहीं होती? रफ़ुल यदैन करने वालों की भी हो जाती है, ना करने वालों की भी हो जाती है। फ़र्ज़ वाजिब का इख्तलाफ नहीं है, ये इस्तिहबाब का इख्तलाफ है कि राजिह क्या है, बेहतर क्या है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रफ़ुल यदैन करना बहरहाल साबित है, इसमें कोई शख्स भी इसका इनकार नहीं कर सकता। बाकी आखिरी अमल आपका क्या था? तो अहनाफ के नज़दीक आखिरी अमल ये था कि आपने तकबीर तहरीमा के अलावा रफ़ुल यदैन छोड़ दिया था। इस पर बहुत सारे क़राइन हैं, तो इसलिए उन क़राइन की बेस पर अहनाफ का ये कौल है। और इमाम शाफ़ी और इमाम अहमद इब्न हंबल का ये कौल है कि नहीं, आखिर दम तक नबी ने रफ़ुल यदैन किया। दोनों के अपने अपने दलाइल हैं और वो दलाइल में बहुत दफ़ा बता चुका हूँ। अब इस मसले को मुका देना चाहिए। ज़िंदगी भर ये नहीं हो कि रफ़ुल यदैन ही में लड़ लड़ के अपनी ज़िंदगियाँ बर्बाद कर लें। तो जो इमाम शाफ़ी को फॉलो करते हैं वो कर लेते हैं, जो फ़िक़ह हनफ़ी को फॉलो करते हैं वो नहीं करते। मैं 30 साल शाफ़ियों के बीच में रहा हूँ, बग़ैर रफ़ुल यदैन के नमाज़ पढ़ी है। ना किसी शाफ़ी ने कभी हमें नहीं टोका तुम क्यों नहीं करते, और हमने भी कभी किसी शाफ़ी को नहीं टोका तुम क्यों करते हो। दोनों तरफ दलाइल हैं, तो इख्तलाफी मसला है। तो करने वाले की भी हो जाती है, नहीं करने वाले की भी हो जाती है। ज़ौजा मंसूर का रक्स से अगर कुरान पाक ऊपर रखा हुआ हो शेल्फ पर तो नीचे की तरफ पैर करके लेट सकते हैं। दूसरा ये मुझे लग रहा है मैंने पहले रिकॉर्ड तो नहीं करा दिया ये मसला। अच्छा खैर, तो नीचे इसकी तरफ पैर करके लेट सकते हैं जी, लेट सकते हैं। नीचे अगर लेटें तो कोई हर्ज नहीं, डायरेक्ट कुरान की तरफ पाँव नहीं होने चाहिए। दूसरा सवाल ये कि मेरी वालदा को ब्रेन हेमरेज हुआ है, पूरी तरह बेहोश नहीं है लेकिन इनके हवास भी काम नहीं कर रहे, इनकी नमाज़ों का क्या हुक्म है? दिल से दुआ अल्लाह आपकी वालदा को शिफा अता फरमाए। अगर उनके हवास काम नहीं कर रहे तो फिर उन पर नमाज़ें मुआफ़ हैं। अगर किसी लड़का लड़की ने एक माँ का दूध पिया हो और फिर वो बाद में निकाह कर लें जबकि वो रज़ाई बहन भाई हैं और इनके 2 बच्चे भी हो जाएं, तो कोई और शख्स इनके बच्चों से अपने बच्चों का निकाह कर सकता है जबकि वो इनकी जायज़ औलाद नहीं है? अगर इन कमबख्तों को पता था कि हमने बचपन में एक माँ बाप का दूध पिया है तो ये बहन भाई हैं भाई, फिर इन्होंने जानबूझकर शादी की, हराम नाजायज़ काम किया, इनका निकाह ही नहीं हुआ, और फिर ज़ाहिर है बच्चों का नसब में भी इन नसब को भी ख़राब कर दिया। तो लेकिन ज़ाहिर है बच्चों का कोई कसूर नहीं है, तो इनको तो चाहिए फ़ौरन अलहदगी इख्तियार कर लें। बाकी इनके बच्चों से शादी करना जायज़ है। ये मसाइल मेरा ख्याल हो चुके हैं, मैंने गलती से पुराने मसाइल खोल दिए हैं, वो भी दोबारा मैं देखता हूँ नए मसाइल। अच्छा ये भी देख लूँ, मेरा ख्याल है ये भी हो गए। अच्छा आगे चलते हैं। ये भी नए मसाइल ये हैं। हाँ, मेरा छोटा बेटा जो 12 साल का है, इसको चोरी करने की आदत लग गई है। इसको प्यार से, मार से, हर तरीके से समझा दिया लेकिन वो नहीं मान रहा।
موقع ملتا ہے چوری کرتا ہے اور بڑے نوٹ چراتا ہے، واہ واہ، اور اب رشتہ داروں کے ہاں بھی چوری کرنا شروع کر دی۔ میں بہت پریشان ہوں، برائے مہربانی اس کا کوئی حل بتائیں۔ اللہ میاں نے جو چور کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا نا، ایسے ہی نہیں دے دیا، آپ نہیں کاٹ دیے گا کہیں ہاتھ، یہ حکومت کا کام ہے، یہ حدود جاری کرنا حکومت کا کام ہے، کسی اور شخص کو نہ ماں باپ کو اس کی اجازت ہے کہ وہ یہ کریں، لیکن میں تو شریعت کے حکم کی حکمت بتا رہا ہوں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ بہت بری لت ہے۔ تو آپ ہوتا یہ ہے کہ بچپن میں بچے نے کوئی ہلکی سی چیز چوری کر لی، ماں باپ کچھ نہیں کہتے، ایکچولی موٹیویٹ کرو بچے کو، سمجھاؤ بھائی صاحب یہ بہت خطرناک عادت ہے، جڑ پکڑ جاتی ہے یہ۔ تو بچپن میں بچے کو آزمائیں، چھوٹے بچے کو پیسے رکھے اور اس کو بتائیں کہ ہم تمہیں آزمائیں گے، تم نے چوری نہیں کرنی ہے۔ تو ماں باپ بچپن میں بے احتیاطی کرتے ہیں، پھر یہ عادت جڑ پکڑ جاتی ہے۔ تو اب یہی ہے کہ بچے پہ آپ سختی کریں، اور اس کو ابھی 12 سال کا ہے، پورا یعنی صحیح سمجھدار نہیں ہوا ہے وہ، تو سختی کریں، اس کو اس کی برائی سمجھائیں کہ بیٹا یہ بہت غلیظ عادت ہے، بہت خراب عادت ہے، اور باپ کا کام ہے اس پہ سختی کرے۔ ماؤں کی سختیاں بچوں پہ زیادہ اثر کرتی نہیں ہیں، تو ابا کا کام ہے، خاندان کے دیگر بڑوں کا بھی کام ہے، سب ایک گول میں اس کانفرنس بلائیں اور اس کو بٹھائیں اور بولا بیٹا تمہاری یہ شکایت آئی ہے، محبت سے بھی سمجھائیں، تبلیغ میں بھی وقت لگائیں اس کا، لیکن 12 سال کے بچے کو کسی بڑے آدمی کے یعنی اب بڑے بھائی وغیرہ کے ساتھ ہی تبلیغ میں یا کہیں بھی بھیجیں، تو اتنے چھوٹے بچے کو اکیلا کہیں نہیں بھیجنا چاہیے، بھائی ہی کے ساتھ بھیجنا چاہیے۔ تو یہ اس طرح سے سمجھائیں گے تو میں دعا بھی کرتا ہوں اللہ تعالیٰ جو ہے اس بچے کو بھی نیک صالح بنائے اور اس چوری کی عادت چھڑوا دے اس سے۔ کسی نے پوچھا ہے جی، میں نام نہیں ظاہر کرتا، کسی نے پوچھا ہے میرے والد صاحب کو فحش فلمیں دیکھنے کی عادت ہے، میں انہیں کیسے سمجھاؤں؟ اللہ ہدایت دے، یہی دعا کر سکتے ہیں بھائی۔ والد صاحب کو اگر پتہ چل گیا ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ وہ یہ کام کر رہے ہیں، اگر ان کو پتہ نہیں چلا ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا ہے، تو پھر آپ یہ شو نہ کریں کہ مجھے پتہ چل گیا ہے، کیونکہ باپ کی عزت بہرحال کرنی ہے۔ تو اگر آپ یہ شو کر دیں گے ابا کے سامنے کہ مجھے پتہ ہے کہ آپ یہ کرتے ہیں، تو پھر بیٹے کی نظر میں باپ کی کوئی عزت رہے گی نہیں، اور باپ کو یہ پتہ ہوگا کہ اب میرے بیٹے کی نظر میں میری کوئی عزت ہے نہیں۔ تو پھر کسی اور طریقے سے ان کو سمجھانے کی کوشش کریں، اور اگر باپ کو پتہ چل گیا ہے کہ بیٹے کو بھی پتہ ہے کہ ابا یہ کام کرتے ہیں، تو پھر آپ ابا سے کوئی خط لکھ دیں، تحریر لکھ دیں، روئیں ابا کے سامنے، یہی کیا جا سکتا ہے۔ تو اور پھر اس کا علاج کسی ڈاکٹر سے بھی کروائیں جو سائیکیٹرسٹ ہوتے ہیں یا سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں، اور کسی شیخ سے اصلاحی تعلق کا بھی ابا کو حکم دیں، کسی پیر و مرشد سے تعلق قائم کریں، تبلیغ میں 4 مہینے لگائیں۔ دیکھیں جب تک کوئی شخص اپنی اصلاح خود نہیں چاہتا، دوسرا نہیں کر سکتا، یہ بات تو آپ ذہن میں رکھیں۔ آپ کی چاہت پہ یہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ دعا کر لیں والد کے لیے، تو لیکن وہ ٹھیک بھی ہو جائیں یہ جب ہی ہوگا جب وہ بھی چاہیں گے۔ ہمارے سامنے اس کی مثال ہے، ابراہیم علیہ السلام کے والد بت فروش تھے، کتنی دعا کی ابراہیم علیہ السلام نے، کتنی نصیحت کی، لیکن ایسا ہوا نہیں کہ وہ ایمان لے آئے۔ تو ہمیں شریعت نے بتایا کہ ہدایت ہمارے اختیار میں نہیں ہے، تو آپ محبت سے والد صاحب کو سمجھائیں اور روئیں ان کے سامنے، گڑ گڑائیں ان کے سامنے، پاؤں میں پڑ جائیں، اور پھر ڈاکٹروں سے بھی مشورہ کریں جو سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں، جو واقعی اچھے ماہر ڈاکٹر ہوں، وہ بھی بتاتے ہیں کہ بھئی کس طریقے سے یہ بیماری چھوڑی جا سکتی ہے۔ تو لیکن بہرحال اپنے والد کی عزت کا آپ خیال کریں، ان کے راز کو دنیا کے سامنے فاش نہ کریں، یہ اس سے بڑا جرم ہوگا جو والد صاحب کر رہے ہیں نا، اس سے بڑا جرم یہ ہو جائے گا کہ آپ دنیا کے سامنے یا لوگوں کو بتاتے پھریں یا رشتہ داروں کو بتاتے پھریں۔ تو اپنے گھر کی عزت کی خود حفاظت کرنی پڑتی ہے، میاں بیوی کو بھی اور اولاد کو بھی، اور باپ کو چاہیے کہ اگر بیٹا یہ کام کرتا ہے تو وہ بھی گھر کی بات گھر میں رکھے، دنیا کے سامنے نہ بتائے۔ بعض ابا آ کے بتا رہے ہوتے ہیں میرا بیٹا یہ کر رہا ہے، میرا بیٹا وہ، بھائی دنیا کو کیوں بتا رہے ہو؟ آپ کا بیٹا، آپ کی عزت ہے، تو گھر کی چیزیں گھر میں رکھیں اور اس کو گھر میں ہی حل کرنے کی کوشش کریں۔ بہرحال میں دل سے دعا کرتا ہوں اللہ ہدایت دے ان کو، اور یہ زمانے کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے۔